मदीना मुनव्वरा आने वाले तमाम भाइयों से गुजारिश है कि जब आप मदीना तशरीफ लाए तो आपकी मदीना आने का मकसद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में नमाज पढ़ना हो। ये गलती न करें कि मैं मदीना इसलिए जा रहा हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की ज़ियारत करूँगा, बल्कि आप मस्जिद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज पढ़ने के लिए इसलिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आज एक कब्रिस्तान में की ज़ियारत करने के लिए आया हूँ। यह वो कब्रिस्तान है जिसके अंदर मेरी वालिदा की कब्र है और मेरे वालिद साहब की भी कब्र है। Sayyid Sajid Pasha Qadri, famous scholar. Like, share and subscribe now. अब इस शख्स ने इतनी घटिया और जलालत वाली गुफ्तगू की है, वो भी गुंबद खजरा के सामने ठहर कर, और वो भी लाउड स्पीकर पर लोगों को बताने के लिए। इसने इतना खतरनाक जो है बयान दिया और अपने खबासत वाले मुंह से और अपनी खबासत वाली ज़बान से ऐसे अल्फाज निकाले, मुझे तो डर है कि कल क़यामत में मैदान महशर में ये मुस्तफ़ा की शफाअत से महरूम न हो जाए। इसने ऐसे अल्फाज जो है उसमें यूज़ किए जो अल्फाज अभी आपने सुने। इसने क्या कहा कि लोगों, मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ने की नीयत से आया करो, कब्र मुस्तफ़ा की ज़ियारत की नीयत से ना आओ। अल्लाहु अकबर। कहाँ से ये रोक रहा है? बानी इस्लाम के दर से ये रोक रहा है। अरे जिस दर से लोगों को ईमान की खैरात मिली है ये वहाँ से ही रोक रहा है। जिस दर से लोगों को जन्नत मिलने वाली है ये वहाँ से ही रोक रहा है। जिस दर के लिए मुस्तफ़ा ने फरमाया कि रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह, मेरी कब्र और मेरे मिंबर के दरमियान का जो, मेरे घर और मेरे मिंबर के दरमियान का जो जगह है ये जन्नत के बागों में से एक बाग है, ये वहाँ की ज़ियारत से रोक रहा है। इसको शर्म आनी चाहिए। ये कैसा इंसान है, कैसा बदबख्त और मलऊन इंसान है ये, कि ये जो है कब्र मुस्तफ़ा से लोगों को ज़ियारत करने से रोक रहा है और कह रहा है कि वहाँ पर ज़ियारत की नीयत से मत आओ। और नमाज पढ़ने की, ये नमाजें तुम्हें किसके सदक़े से मिली है, ये रोज़े तुम्हें किसके सदक़े से मिली है, ये हज तुम्हें किसके सदक़े से मिला है, ये वहाँ पर ठहर कर जो तुम भाषण दे रहे हो ये भी मुस्तफ़ा के सदक़े से जो है तुम्हें वो मनसब और मकाम मिला हुआ है, वरना तुम्हारी हैसियत और तुम्हारा मुकाम क्या है वहाँ पर ठहरने का। तो सदका तुम खा रहे हो और सदका जिसने दिया उसको तुम भूल गए। मुसलमानों याद रखो, न तात पर, न तक़वे पर, न ज़ुहद और इत्तिक़ामत पर है हमारा नाज, जो कुछ है मोहम्मद मुस्तफ़ा पर है। ये नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात ये सब मुस्तफ़ा की खैरात है, ये मुस्तफ़ा का सदका है। अगर मुस्तफ़ा न होते तो न नमाज होती, न रोज़ा होता, न हज होता, न ज़कात होती। और ये बदबख्त जो है उस दर से हमें रोक रहा है और उस दर से लोगों को जाने के लिए जो है मना कर रहा है। और उसके बाद फिर दूसरे ही वीडियो में आपने मंजर ये देखा कि वो जो है कब्रिस्तान में गया हुआ है जहां पर उसके माँ बाप जो है मदफन है, और उसके अल्फाज क्या हैं? आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने माँ बाप, अपने वालिदैन की कब्र की ज़ियारत के लिए आया हूँ। वाह रे मुनाफिक इंसान वाह, तेरे माँ बाप के कब्र की ज़ियारत के लिए तू जा सकता है, और जो बानिए इस्लाम वजह तख्लीक़ कायनात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के नियत से उनकी कब्र पर जाए तो वो मना है। तो तेरे माँ बाप ये जिस कब्र में, जिस कब्रिस्तान में मौजूद हैं, पता नहीं कल वो जन्नती होंगे या जहन्नमी होंगे। बदबख्त इंसान, इस बात को याद रख कि तेरे वालिदैन, तेरे माँ बाप के कब्रों की ज़ियारत करने से तुझे जन्नत मिलेगी या नहीं मिलेगी, या उनको भी जन्नत मिलेगी या नहीं मिलेगी इसका तो पता नहीं है। लेकिन जो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की ज़ियारत कर ले उसे इंशाअल्लाह तबारक व तआला मुस्तफ़ा की शफाअत से ज़रूर भी ज़रूर जन्नत मिलने वाली है। ये वाहिद कब्र मुस्तफ़ा है कि जहां पर ज़ियारत करने से शफाअत मुस्तफ़ा मिलने वाली है। सूरतुन निसा है और पारा नंबर 4 है और आयत नंबर जो है 64 है सूरह निसा में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूलु लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। और ऐ हबीब, अगर वो लोग अपनी जानों पर जुल्म कर बैठे थे, आपकी खिदमत में हाजिर हो जाते और अल्लाह से माफ़ी मांगते और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनके लिए मगफिरत तलब करते,
تو وہ اس وسیلے اور شفاعت کی بنا پر ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ کو توبہ قبول فرمانے والا اور نہایت ہی مہربان پاتے۔ یعنی کہ جب لوگ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے تو مصطفیٰ جاؤکا، وہ تیرے پاس آئے، تیری بارگاہ میں آئے، تیری بارگاہ میں آ کر جب استغفار کریں گے اور تو بھی ان کے حق میں استغفار کرے گا، یعنی تو بھی جو ہے ان کے حق میں جو ہے سفارش کرے گا، لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا، تو میں ان کے اوپر رحمت کرنے والا ہوں، یہ مجھے رحمت کرنے والا پائیں گے۔ یہ ایک آیت مبارکہ ہو گئی اختصار کے ساتھ، ورنہ دیگر اور کئی آیت مبارکہ موجود ہیں اس کے اوپر۔ اب حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں جو ہے آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں اس کو بھی سماعت کر لیں۔ یہ حدیث مبارکہ سنن دارقطنی میں ہے، حدیث کا نمبر ہے 194، اور امام بہقی نے شعب الایمان میں اس کو روایت کیا ہے، حدیث کا نمبر ہے 4159، اور مجمع الزوائد میں امام حسمی نے بھی اس کو روایت کیا ہے، اور اس کے علاوہ دیگر کئی کتب احادیث میں یہ روایت موجود ہے۔ عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من زار قبری وجبت له شفاعتی، رواہ الدارقطنی والبیہقی۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من زار قبری وجبت له شفاعتی، جس نے میری قبر کی زیارت کی اللہ تبارک و تعالی اس پر میری شفاعت کو واجب فرما دیتا ہے۔ یعنی کہ جس نے میری قبر کی زیارت کی وہاں پر آیا تو میری شفاعت اس کے حق میں واجب ہو چکی ہے، یعنی کل میدان محشر میں میں اس کی شفاعت کرنے والا۔ مبارک ہو تمام عاشقان مصطفیٰ کو جو بھی زیارت مصطفیٰ قبر مصطفیٰ کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، انہیں مصطفیٰ کی طرف سے یہ خوشخبری ہے کہ جو میری قبر پر زیارت کی نیت سے آئے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کل میدان محشر میں اس کی شفاعت کروں گا۔ اب یہ جو حدیث مبارکہ ہے یہ بھی امام طبرانی نے معجم الکبیر میں، حدیث کا نمبر ہے 13496، یہ حدیث کا جو ہے نمبر ہے، اور معجم الاوسط میں بھی جو ہے یہ موجود ہے۔ امام بہقی نے اس کو پھر سنن الکبریٰ میں بھی لایا ہوا ہے، اور سنن دارقطنی میں بھی جو ہے یہ حدیث مبارکہ موجود ہے، حدیث کا نمبر ہے 192۔ عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم من زار قبری بعد موتی کان کمن زارنی فی حیاتی، رواہ الطبرانی۔ وفی روایت من حج فزار قبری بعد وفاتی کان کمن زارنی فی حیاتی۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میرے وصال کے بعد، یعنی میرے انتقال کے بعد، میرے پردہ ہونے کے بعد میری قبر انور کی زیارت کی، اس نے گویا میری حیات مبارکہ میں میری زیارت کی ہے۔ یعنی جس نے میری وفات کے بعد میری قبر کی زیارت کی وہ ایسا ہی ہے کہ جیسے اس نے حیات میں میری زندگی میں میری زیارت کر لی ہو۔ اس حدیث کو امام طبرانی نے جو ہے روایت کیا ہے۔ دوسری روایت کے الفاظ مختلف ہیں، جس نے حج کیا اور میرے وصال کے بعد میری قبر انور کی زیارت کی گویا اس نے میری حیات مبارکہ میں میری زیارت کی ہے، میری زندگی میں۔ تو سامعین محتشم، حاصل کلام اور خلاصہ کلام یہ ہے کہ مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کی نیت سے بھی جانا ہے، اور مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر زیارت کرنے کی نیت سے بھی جانا ہے۔ ایسے بدبخت کذاب لوگوں کی باتوں میں اور ان کے فتنوں میں نہ آئیں، اور ان کی سمجھ اور بوجھ میں نہ آئیں، اور ان کی باتوں میں نہ آئیں، بلکہ جب بھی مدینہ طیبہ جانا ہو تو آپ جو ہے زیارت مصطفیٰ کی نیت سے بھی جا سکتے ہیں، اور آپ جو ہے مسجد نبوی میں نماز کی نیت سے بھی جا سکتے ہیں۔ دونوں چیزیں بھی جو ہے جائز ہے۔ اللہ پاک کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ مزید ایسے ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ویڈیو کو ابھی لائک اور ہمارے یوٹیوب چینل سید ساجد پاشا قادری کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔